अस्सलाम वालेकुम। अब देख रहे हैं पाक सिंध 24 न्यूज में हूँ आपकी होस्ट नादिया शेख। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं आजाद मुस्तबा। कराची के इलाके PS 91 कोरंगी GDA के उम्मीदवार सैफुल्लाह वाडिला ने अपने इंतखाबी मैदान में नरम मिजाज की बेहतरीन मिसाल कायम की है। पीर साईं पगारा के नामजद GDA हल्का PS 91 कोरंगी के उम्मीदवार सैफुल्लाह वाडिला ने पाक सिंध 24 न्यूज के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू में अपने इंतखाबी अहदाफ और सियासती अंग पर रोशनी डाली। उनका कहना था कि वो अवाम के मसाइल को हल करने और इलाके की तरक्की के लिए मेहनत कर रहे हैं। उन्होंने अपने इंतखाबी मंसूबों का खुलासा देते हुए कहा कि अवामी बुनियादों पर अमल करके वो बेहतरीन नताइज हासिल करेंगे। वाडिला ने अपनी हुकूमती मवाक़िफ़ को भी वाज़े करते हुए कहा कि वो अवाम के मुफाद में सच्ची और मुस्तहकम पॉलिसियों का इर्तिका करेंगे। उन्होंने इंतखाबी रक़बे में कायम रहकर अवामी खिदमात को आला सतह तक पहुँचाने का अहद किया। सैफुल्लाह वाडिला का ये इंटरव्यू अवाम को उनके सियासती अहदाफ और मंसूबों के बारे में वाज़ेहत हासिल करने में मदद फराहम करेगा। इनकी सियासत पर अवाम का रद्द-अमल भी इंतजार किया जा रहा है। आइए मजीद सुनते हैं। पाक सिंध 24 न्यूज़ और मैं हूँ आपका होस्ट आज़ाद मुस्तबा गांगरू। 8 फरवरी को मुल्क में होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से मुल्क में तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। उस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं PS 91 कोरंगी के कैंडिडेट सैफुल्लाह वाडिला। उससे बातचीत करेंगे कि उनका इलेक्शन मंशूर क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तो सबसे पहले पाक सिंध 24 न्यूज़ का मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें कवरेज दी। मैं PS 91 कोरंगी GDA की तरफ से पीर साहब पगारा का नामज़द उम्मीदवार हूँ सूबा असम्बली का। हमारा मंशूर तालीम, सेहत और इंसाफ है और इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को PS 91 की अवाम ने हमें सितारे पर मोहर लगा कर कामयाब किया तो इंशाअल्लाह ताला इनके मसाइल इनकी दहलीज़ पर हल करेंगे। जैसे अंदरूनी सिंध में GDA ने इत्तेहाद में दूसरी पार्टियों को शामिल किया है, तो आपके हलके में दूसरी जमातें आपके साथ कौन कौन सी साथ हैं? इस वक्त यहाँ पे तो हमारे साथ JUIF है, ANP है, वो हमारे साथ इत्तेहाद में है और MKM ने अपना कैंडिडेट खड़ा किया हुआ है। बाकी तमाम तंजीमें जो है कॉन्टेस्ट कर रही हैं, उनके साथ हम भी कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। GDA का जो है मैं उम्मीदवार हूँ, मैं उनके मुकाबले में जो है खड़ा हूँ इलेक्शन में। अब देखते हैं कौम किसको वोट देती है और किसको मुंतखब करती है। में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जो हैं वो जा रहे हैं जब मुहिम पे, तो लोग उनसे सवाल जवाब कर रहे हैं कि आपके साथ ऐसे कोई सवाल जवाब हो रहे हैं? देखें, सवाल हमेशा उनसे होता है जो इक़्तिदार में होते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से लोग इसलिए जो है सवालात कर रहे हैं कि वो 15 साल से इक़्तिदार में है। GDA अभी तक इक़्तिदार में नहीं आई, ना उनका वज़ीर आला रहा है, ना 15 साल तक उनकी हुकूमत रही है। तो लिहाजा इस वजह से लोग हमसे ज़्यादा सवाल नहीं रख रहे। अलबत्ता हमसे उम्मीद रखे हुए हैं कि GDA जो है उनके लिए एक रोशन सितारा होगी और सितारा वैसे ही हमारा निशान है। तो इंशाअल्लाह ताला हम रोशन चिराग होंगे और ये जो मसाइल से 2-4 सिंध है इंशाअल्लाह उन्हें मसाइल से निकालेंगे और इन मसाइल को हल भी करेंगे। जो हल्का है PS 91, उसकी एरिया जो है वो कौन कौन सी है? एरिया हमारे पास शाह फैसल 3 नंबर भी है, 4 नंबर का कुछ एरिया है, शाह फैसल 2 नंबर भी है और 3 नंबर भी है और अजीमपुरा है, ग्रीन टाउन है, गोल्डन टाउन है, गुलशन गज़ाली है, गुलस्तान मलीर है, सलमान टेरेस है जहाँ हम मौजूद हैं, सलमान गार्डन है, मोहम्मद अली शहीद सोसाइटी है। बहुत बड़ा एरिया है, पूरा शाह फैसल टाउन है, जो शाह फैसल टाउन जिसे कहा जाता है वैसे ही है। अच्छा, हमारे पास टाउन्स जो है हमारे PS के हिसाब से 2 हैं, 2 टाउन्स हमारे लग रहे हैं, एक मॉडल टाउन लग रहा है और एक शाह फैसल टाउन लग रहा है। अजीमपुरा तक जो है वो शाह फैसल टाउन है, उससे बाद जो है हमारी जो मिलत टाउन वगैरह और ये एरिया जहाँ पर हम मौजूद हैं ये मॉडल टाउन में आता है। अच्छा, इलेक्शन मुहिम के हवाले से GDA ने या पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल ने 91 में कोई जलसा वगैरह किया है या करने की कोई सोच है? इंशाअल्लाह ताला अभी तो हम डोर टू डोर जा रहे हैं और आपने कवरेज भी दी थी हमें, लोगों के पास जा रहे हैं, लोगों का रिस्पांस बहुत अच्छा है। इंशाअल्लाह ताला इन्हीं कुछ दिनों में आपको जो है दिखेगा। एक प्रोग्राम करेंगे हम लोग जिसमें हमारी क़यादत आएगी, ज़िली क़यादत आएगी और इंशाअल्लाह ताला एक पावर शो करेंगे हम। अच्छा, और जिस हलके में आप खड़े हुए हैं उस हलके में और भी तंजीमों के बहुत सारे लोग खड़े हैं, कैंडिडेट जो वजारतों में भी पहले रहे हैं, हुकूमतों में भी रहे हैं, तो उस हवाले से अगर आप जा रहे हैं तो आप लोग आपसे क्या उम्मीद वाबस्ता कर रहे हैं?
دیکھیں میں 2012 سے اس علاقے میں ورک کر رہا ہوں، سماجی کام بھی کر رہا تھا، اور اب 2016 سے ہم سیاست میں آئے ہیں، اور 2016 سے ہم لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ ہم نے بغیر اختیارات کے لوگوں کے سیوریج کے مسائل بھی حل کیے ہیں، پانی کے مسائل بھی حل کیے ہیں، بجلی کے مسائل بھی حل کیے ہیں، بہت سارے ایشوز میں ہم نے احتجاج بھی کیا ہے، پروٹیسٹ بھی کیا ہے۔ تو لوگ ہماری ایکٹیویٹیز کو دیکھتے ہیں، ہمیں بخوبی جانتے ہیں، اور وہ پر امید ہیں کہ ہم جیت گئے تو انشاءاللہ ان کے مسائل حل کریں گے۔ یہ بتائیں کہ جیسے پنجاب ہے اور اندرونی سندھ ہے، وہاں پہ الیکشن مہم جیسے ایک زور شور سے لگ رہی ہے کہ الیکشن ہے ملک میں، لیکن کراچی خصوصاً آپ کے اس حلقے میں محسوس نہیں ہو رہا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہو رہی ہیں؟ کوئی سیاسی جلسے نہیں ہے، کوئی ریلیاں نہیں ہے، کوئی مطلب سوائے ایک دو پارٹیوں کے جھنڈے بنڈے، اس کا کیا ریزن ہے کہ عوام لاتعلق بنی ہوئی ہے الیکشن سے؟ اصل میں وجہ یہ بھی ہے کہ بلدیاتی انتخابات گزرے ہیں، آپ میڈیا پرسن ہیں، آپ کو زیادہ پتہ ہوگا کہ کتنی دفعہ ملتوی ہوئے اور کتنی دفعہ ان کی ڈیٹیں اناؤنس ہوئیں۔ تو ابھی بھی سیاسی تنظیمیں بشمول ہمارے کشمکش کے اندر ہیں کہ 8 فروری کو نہ جانے الیکشن ہوں گے بھی نہیں ہوں گے، تو اس وجہ سے سب نے حلقات رکھا ہوا ہے، تبھی وہ کھل کر نہ جلسے کر رہے ہیں، نہ کھل کے جو ہے جھنڈے لگا رہے ہیں، نہ بینرز لگا رہے ہیں۔ ڈور ٹو ڈور تمام ورکنگیں چل رہی ہیں، ہم بھی ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں، دیگر تنظیمیں بھی جا رہی ہیں، اور جہاں جہاں ہم جاتے ہیں تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ پہلے بھی ایک تنظیم آ چکی ہے، تو ڈور ٹو ڈور تمام تنظیمیں کام کر رہی ہیں۔ یہ ہے کہ نمائشی جو معاملات ہیں ان میں تھوڑا سب تنظیموں نے حلقات رکھا ہوا ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ جیسے بلدیات میں ملتوی ہوتے رہیں، ابھی بھی خدشہ ہے کہ کہیں ملتوی نہ ہو جائے۔ الیکشن یہ تو اب الیکشن کمیشن کے اختیار میں ہے اور ہمارے اداروں کے اختیار میں، کورٹ کے اختیار میں، باقی ہم پر امید ہیں کہ 8 فروری تک ہم تیار ہیں، 8 فروری کو اگر الیکشن ہوں گے تو انشاءاللہ بھرپور مقابلہ کریں گے۔ اچھا، الیکشن ہونے کے بعد جیت ہار تو ہر پارٹی کا اپنا ایک ہوتا ہے کہ کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے، وہ 8 کے بعد 9 کو پتہ چلے گا، لیکن اگر آپ آ رہے ہیں حکومت میں، جی ڈی اے کا ابھی سوشل میڈیا کے تھرو تو یہ لگ رہا ہے جی ڈی اے سندھ گورنمنٹ بنا رہی ہے، تو الیکشن جیتنے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے عوام کے جو مسائل ہیں، مین مسائل ہے ڈینیج کا نظام ہے ادھر وہ تباہ ہے پوری کراچی کا یا پورے سندھ کا، اور تعلیم کا نظام بھی برباد ہے، روزگار نہیں ہے، مہنگائی ہے، تو اس چیز کو الیکشن کے بعد کیسے کور کیا جائے گا؟ سیاسی بندے کے متعلق آپ سے سوال کر رہے ہیں۔ دیکھیں جی ڈی اے وہ واحد تنظیم یا الائنس ہے پیر صاحب بغارہ کی قیادت میں، انہوں نے نہ ٹکٹیں پیسوں میں بیچی ہیں اور نہ ان کی تنظیمیں جو ہے ٹکٹیں پیسوں پہ بیچتی ہیں۔ دیگر ہمارے جتنے بھی کچھ تنظیمیں ایسی ہیں جن پہ جو ہے ایسا معاملہ ہوا ہے اور ہم نے سنا بھی ہے، اور وہ کمپین میں کروڑوں روپے لگاتے ہیں، تو جب وہ الیکشن میں آتے ہیں جیتتے ہیں تو اس کے بعد پہلے وہ وہی پیسہ کور کرتے ہیں جو وہ لگا چکے ہوتے ہیں۔ تو پیر صاحب بغارہ کے جتنے بھی ہو رہے ہیں، وہ چاہے کسی بھی تنظیم سے ہوں، ہمارے الائنس کے اندر ہیں، تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے مسائل کو حل کر سکیں۔ باقی انشاءاللہ جی ڈی اے سندھ میں گورنمنٹ بنانے جا رہی ہے، اور وزیر اعلیٰ جب ہمارا آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سندھ کے اندر تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ وہ تبدیلیاں ایسے نظر آئیں گی جیسے سیلاب کے وقت پیر صاحب بغارہ نے اپنی حویلی کھول دی تھی، اپنی درگاہ کھول دی تھی، اور بہت سارے جو متاثرہ جو لوگ تھے جن کے گھر چلے گئے تھے ان کو گھر بھی بنا کے دیے تھے، دیگر مسائل بھی حل کیے تھے۔ اچھا، پاک سندھ 24 نیوز کے توسط سے آپ اپنے ووٹرز کو اور خصوصاً سندھ کے عوام کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ میں سندھ کی عوام سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 8 تاریخ کو فروری آپ لوگ گھروں سے نکلیں، ستارے پہ مہر لگائیں، خوف کے بتوں کو توڑ دیں، خوف کی زنجیروں کو توڑ دیں، گرم بستروں کو چھوڑ دیں، نرم بستروں کو چھوڑ دیں، گھروں سے نکلیں اپنی تقدیر بدلنے کے لیے، اپنے اچھے مستقبل کے لیے، اپنے آنے والی نسل کو خوشحال زندگی دینے کے لیے جی ڈی اے کو ووٹ دیں، اسٹار کو ووٹ دیں، پیر صاحب بغارہ کے حوروں کو کامیاب کریں۔ میں خود بھی کینڈیڈیٹ ہوں PS 91 کورنگی کا، مجھے بھی آپ لوگ منتخب کریں۔ میرے جو ہے قریبی حلقہ ہے 96 PS، وہاں سے وقاص کھڑے ہیں، ان کو بھی سپورٹ کریں، دیگر ہمارے دوست جو جی ڈی اے کے کھڑے ہیں ان کو بھی سپورٹ کریں، اور میں آپ لوگوں سے 10 بستہ درخواست کرتا ہوں کہ جو 75 سالوں کی آپ نے بدحالی اور بے روزگاری اور ٹوٹی سڑکیں،
बूंद बूंद पानी को तरसना, तालीम की जो है फुकदान, बिजली का बहरान, इन तमाम मसाइल को देखकर खुदा के लिए उन तंजीमों को सपोर्ट करें जो फर्स्ट टाइम आएँ और पहली दफ़ा आप लोगों की खिदमत के लिए मैदान में उतरें। 75 सालों की तरह जिनको आप इक़्तिदार दे रहे हैं, इख्तियार दे रहे हैं, मनसब दे रहे हैं, वहाँ तक पहुँचा रहे हैं, खुदा के लिए उनको भूल जाएं। अब GDA को मौका दें, सितारे पे मोहर लगाएं, अपनी तकदीर बदलें।